वेलकम बैक नाज़रीन। मरियम नवाज शरीफ साहबा का एक इंटरव्यू जिसकी वजह से काफ़ी एक स्टर क्रिएट हुआ है। एक तो ऐसे इमरान खान साहब ने अपने 2.5 साल की कारकर्दगी को मिसाली करार दिया, लेकिन वो कोशिश करेंगे कल के प्रोग्राम में ज़रा तफसीली बहस करेंगे, क्योंकि चौधरी मंजूर साहब की ट्वीट्स भी मैंने देखे। ज़रा साउंड सुन ले चौधरी साहब, फिर आप बताइएगा कि आपने जो कहा है कि यही मकसद था पीडीएम का और ये डील थी। ज़रा सुनिएगा क्या कहा मरियम नवाज शरीफ। आपकी बात सी मतलब ले सकते हैं कि इलेक्शन 2023 में होंगे। मुस्लिम लीग नून पर्सनली आई थिंक मैं तो ये चाहती हूँ ये 5 साल अपने पूरे करें, इनके पास शहीद बनने का कोई रास्ता ना हो। जिसने अभी तक 3 साल में कुछ नहीं किया वो अगले 2 साल में भी कुछ ना करने की सलाहियत उसमें है। 3 साल में कुछ नहीं किया, 2 साल में भी कुछ नहीं करेगा तो कोई सियासी शहीद ना बने, इसलिए 5 साल पूरे होने चाहिए। चौधरी साहब तुम हंस रहे हो यार। तो फिर ये सारा जो तमाशा था किस लिए खड़ा किया? क्या ज़रूरत थी पीडीएम बनाने की? क्या ज़रूरत थी ये कहने की कि आर्या पार? क्या ज़रूरत थी ये इस्तीफों का तमाशा लगाने? जनवरी नहीं देखेगा, दिसंबर नहीं देखेगा, कोई कुछ नहीं। मतलब ये है कि हम जब सबसे पहले मैंने कहा था कि शौरी तौर पर पीडीएम तोड़ी गई है, तो उस वक्त हमें बयानिए पे सिर्फ इस मुल्क का अलमिया ये हो गया कि आपने बयानिया बनाना है, और अल्टीमेटली बयानिया जब तारीख के या हालात के वाक़यात के ऊपर टेस्ट होता है तो बयानिए तोड़ जाते हैं। आपकी जो जेन्युइननेस है वही रह जाती है। तो बयानिया तोड़ गया कि पीपल्स पार्टी ने तोड़ी है, इस्तीफे दो जी, पहले इस्तीफों का जिक्र नहीं था। तो फिर इस्तीफे किस लिए थे? फिर पीडीएम बनाई किस लिए थी? फिर तोड़ी किस लिए? इसलिए तोड़ी है कि 5 साल पूरे करवाने। मैंने तो आज भी कहा है कि फिर पीडीएम आज इस पे गौर करेगी कि इसको 5 साल पूरे करवाने की हिकमत अमली क्या है। आपने कहा ना, उम्मीद है आज पीडीएम के इजलास में मरियम नवाज के बयान का जायजा लिया जाएगा। यही पीडीएम का इजलास इमरान हुकूमत को 5 साल पूरे करवाने की हिकमत अमली का ऐलान भी करेगा। पीपल्स पार्टी ने जो हिकमत अमली बताई इस पर सबसे पहले अमल दरामद करके भी दिखलाया। अब देखें ना, हमने कहा कि आप ज़िमनी इलेक्शन लड़ें, पहले हमने लड़ा, हमने बाकी सब ने लड़े, जीत वो तो खैर वो तो बात हो गई। नहीं तो आप ये कह रहे हैं कि ये सारा एक सेकंड जरा, ये इंपॉर्टेंट इशू है कि इन्होंने जो हमने सेनेट इलेक्शन की हिकमत अमली बताई वो हमने लड़के दिखाया, जीत के दिखाया। अब इन्होंने इस्तीफों की हिकमत अमली पेश की थी। अब जो जमातों ने इस्तीफों की हिकमत अमली पेश की है वो पहले दे के दिखाए ना। अगर वो कामयाब होती हुई नजर आई तो हम भी दे देंगे। तारड़ साहब, मरियम बीबी का ये बयान, पीपल्स पार्टी का ये गिला, ये बयानबाजी, ये बयानिया तो कहीं ना कहीं लोग दुरुस्त मानेंगे कि आप तो हमेशा से चाहते थे कि हुकूमत 5 साल पूरे करे। एजाज साहब अभी मेरे साथ थे, आपको याद होगा, उन्होंने कहा था कि तो डील के तहत मियां साहब बाहर गए कि 5 साल इंश्योर करके गए हैं कि पीटीआई की गवर्नमेंट 5 साल पूरे करेगी। बहुत शुक्रिया काशिफ बासी साहब। एक तो मैंने वो इंटरव्यू पूरा देखा और दूसरा आपके वक्फे के दौरान मेरी मरियम नवाज शरीफ साहिबा से भी बात भी हुई। देखिए, अगर आपने वो मुकम्मल उनका इंटरव्यू सुना हो तो उन्होंने कहा कि अगर ये मुझ पर हो तो मैं चाहूंगी कि ये सियासी शहीद ना बने, ये 5 साल मुकम्मल करे और ये एक्सपोज हो, कल को इसके पास बहाना ना हो और सियासी तौर पे ये डेड हो जाए। मगर ये मेरी बात नहीं है, ना ये हमारी बात है, ये पाकिस्तान के करोड़ों जो अवाम हैं ये उनकी बात है कि वो एक दिन भी मजीद नुकसान के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। हमने मगर से पहले की स्टेटमेंट तो सुन ली, चर्चा भी कर लिया और हमारे पुराने दोस्त पीपल्स पार्टी वालों ने उस पर खूब अपनी सियासत भी चमकाई। अच्छी बात है, चमकानी चाहिए। जब इंसान के पास और कुछ ना हो सियासत करने के लिए तो फिर ठीक है, मरियम नवाज शरीफ की एक स्टेटमेंट को बार बार देख के उसके मेन में इधर उधर करके तो ठीक है, सियासत कर लेनी चाहिए, कोई बुरी बात नहीं है। सियासी सर्वाइवल इसी में है क्योंकि इनकी लीडरशिप ने डिसाइड कर लिया है कि हमने जनूबी पंजाब को छेड़ना है और सिंध में अपनी पोजीशन कंसोलिडेट करनी है। जो सेंट्रल पंजाब के अंदर एक बयानिया है जो मजबूत है, जो जड़ पकड़ा है, उसको हमने सेंट्रल पंजाब को नहीं छेड़ना। हमने आप आज भी हुकूमत गिराना चाहते हैं, पावर पॉलिटिक्स करनी है। तारड़ साहब, फिर आज आप आज भी हुकूमत गिराना 110%, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। लेकिन जब सर हमारे मुल्क में, वैसे मैं एक सवाल पूछूं, 30 सेकंड उसमें ऐड कर लीजिएगा। हमारे मुल्क में लीडर जो सोचता है ना, वो कहता है मेरा ये ख्याल है, तो असल में ख्याल नहीं होता, वही पॉलिसी होती है। आप ये मेजॉरिटी केसेस में हमारे मुल्क में ऐसा ही होता है। जब बिलावल साहब ये कहते हैं, फर्ज करें किसी जगह कि जनाब मेरा ख्याल है इस्तीफे एटम बम है, तो आपको समझ आना चाहिए कि इस्तीफे नहीं आ रहे। जब खान साहब कोई बात करते हैं तो वो भी इसका भी यही मतलब है, और जब मियां साहब या मरियम नवाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं तो उसका भी यही मतलब समझ आता है, जो वो कह रहे हैं वही पॉलिसी है। आपको लगता नहीं कि फिर लीडर को इस तरह की बात करनी ही नहीं चाहिए? इशारा भी क्यों दे इस बात का? देखिए, हमारी पार्टी के अंदर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं और जब भी हमारा मशावरती इजलास होता है
تو بڑی بحث ہوتی ہے ایشوز کے اوپر, سیر حاصل گفتگو ہوتی ہے, اور ہر کوئی ایوری ون اسپیکس دیئر مائنڈ, کھل کے بات کرتے ہیں لوگ. اور لوگ اگر تنقید بھی کرنی ہو تو لیڈرشپ پہ بھی تنقید کی اجازت ہے, لوگ کرتے ہیں بشمول میرے. میں بڑا ووکل ہوں ایشوز کے اوپر, میرا جو دل کرتا ہے میں بولتا ہوں, اور مجھے کبھی کسی نے نہیں کہا کہ آپ نہ کریں. بات یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ تو ہم بڑی دیر سے کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنا بزدار کو بھی ٹائم ملے گا پنجاب کے اندر, آج بزدار کی وہاں پہ ملتان میں تعریفیں کی, اور شہباز شریف کی اتنی تکلیف ہے, عمران خان کو اتنی تکلیف ہے کہ بوٹ بھی یاد کیے سیلاب سر. لیکن ایک سیکنڈ جو بندہ, میں ذرا یہ آپ اور طرف چلے گئے. مریم بی بی کا پہلے بھی ایک بیان ہے, یہ آپ کی نون کی پالیسی اور پوزیشن ہے کہ ہم نے بزدار کو 5 سال پورے کرنے دینے. یہ بات تو آپ اس سے تو اختلاف نہیں کریں گے. میں کیس تے بلڈ کر لین دیو نا جی. بات یہ ہے کہ ایک شخص نے آج شہباز شریف کے بغض میں, نفرت میں, اس کی انتقام کی ایک آگ مجھے جل رہا ہے, اس نے آج پھر عثمان بزدار کو اٹھا دیا اور کہا کہ جی اس کی ہیٹ, اس کے جوتے. میرا خیال ہے پائن میں تے 2 جملے ایڈ کر دوا. اینا عثمان بزدار نو پتہ نہیں سی میرا ویژن ہے, جنہیں عمران خان صاحب نو پتہ ہوتا ویژن ہے. میں نے سن لو میں گل کہہ رہا سی, معافی چاہنا. ایک سیکنڈ بات یہ ہے تو تواڈے واسطے سر ایک سیکنڈ چھوڑ تے لو. طرف آنے لگتا ہوں, میں نے 1 سیکنڈ بول لین دیو, میں نے بولتے لین دیو. میری صرف یہ گزارش ہے کہ یہ میں بار بار میں بھی کہتا رہا ہوں, میں دیکھیں نا ان ترجمانوں میں جو پارٹی نے نومینیٹ کیے ہیں 5, میں بھی یہ کہتا رہا ہوں کہ میرا بڑا دل ہے کہ بزدار 5 سال پورے کرے, مگر عوام مزید نقصان کے متحمل نہیں ہو سکتے. اور پنجاب میں مجھے بتائیں 7 سیٹیں ان کے پاس ہیں پیپلز پارٹی کے پاس, یہ ہمارے ساتھ آلریڈی کھڑے ہیں, ان کا پارلیمانی لیڈر ہمارے ساتھ ہے, ادھر ہم ایک ہی اپوزیشن بینچز پہ بیٹھتے ہیں. یہ بتائیں نا پنجاب میں تبدیلی کا کیا فارمولا ہے چودھریوں کے بغیر؟ پنجاب میں تبدیلی آتی ہے, اگر آتی ہے تو بتا دیں فارمولا کیا. میں کہہ یہ رہا تھا کہ جو ویژن بتایا عمران خان صاحب نے آج, پر میرا خیال ہے بزدار صاحب خود پریشان ہوں گے کہ یہ سارا بھی میں سوچتا ہوں, مطلب پنجاب کے بارے میں انہوں نے کہا. عمران اکیلا نہیں ہے, ہماری نون لیگ بھی اس پہ اتفاق کرتی ہے, وہ بھی نہیں ہٹانا چاہتی نا 5 سال اس کو. اچھا, تو وہ بھی وی این دونوں ایک جیسا سوچتے ہیں. عثمان ایک بات, دوسری بات یہ ہے کہ طارق صاحب, یہ سینٹرل پنجاب کو کوئی بندہ اپنی جاگیر نہ سمجھے. ہماری 97 کے اندر 1 سیٹ بھی نہیں تھی پنجاب کے اندر, اور یہاں پہ بڑے آئے جنہوں نے کہا, کافی لیگ سمجھ رہی تھی 2008 کے الیکشن میں کہ ہماری پنجاب ہماری جاگیر ہے, تو کسی کی نہیں ہے. پالیٹکس حالات بدلتے, دن بدلتے دیر نہیں لگتی. ہم جو بیانیاں آج آپ لے کر چل رہے ہیں اس پہ ہماری تو شہادتیں کتنی ہو چکی ہیں, اسی بیانیے پہ. کیا ہم اس بیانیے سے پیچھے ہٹ گئے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کا کوئی کام نہیں بھائی جان پالیٹکس میں. آج آپ آج اس نتیجے پہ پہنچے, چلو شکر ہے پہنچ تو گئے نا. باقی لوگ تو نسلیں ان کی ختم ہو گئی ہیں اس بیانیے کے اوپر. آپ اگر آج پہنچے ہیں تو ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اس بیانیے پہ, لیکن کوئی چیز کسی کی جاگیر نہیں ہے. رہی بات بزدار کی, یہ اس دن رانا تنویر صاحب میرے ساتھ پروگرام میں تو انہوں نے کہا کہ ہم کیوں اس کو بھیجیں, ہم اگلا الیکشن لڑیں گے بزدار کے بعد. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رکھنا چاہ رہے ہیں. اب لوگ اس ملک کے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نیل ہے, اس کو کچھ پتہ نہیں ہے, تباہی ہوگی ہے. عمران خان تباہی سرکار ہے, انہوں نے مہنگائی کے ہاتھوں, بے روزگاری کے ہاتھوں, ایک دیواریں چین تھی, ایک لوگوں کے چینی کے لیے دیوار بنی ہوئی ہے. خواتین کی آپ ذرا کوئی جی بالکل دیکھیں. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un eus kiel zo den reis nach Disney World zus parents